लोगों, जमात इस्लामी को सपोर्ट करो, जमात इस्लामी को वोट दो, जमात इस्लामी को ताकत दो। हमारी हुकूमत होगी, फैक्ट्रियां भी होगी और रोजगार भी होगा, कारोबार भी होगा, इंसाफ का निजाम भी होगा। हम दुनिया के साथ बराबरी की बुनियाद पर बात करेंगे, गुलाम बनकर हम बात नहीं करेंगे। आप हमारा साथ दे, हम आपसे वादा करते हैं, आप वोट दे और एक खुशहाल पाकिस्तान हमसे ले। तो मैं अपनी कौम से कहना चाहता हूं कि पाकिस्तान में पैसे की कमी नहीं है, मसला है मैनेजमेंट का, मसला है दियानतदारी का। पाकिस्तान में हर साल 5000 अरब करप्शन होती है। हम इस करप्शन को खत्म करेंगे और हम ही करप्शन खत्म कर सकते हैं। करप्शन ये पार्टियां खत्म नहीं कर सकती, इसलिए कि तमाम करप्ट लोगों को अब भी इन्होंने टिकट दिए हैं। ये करप्ट लोग जब कामयाब होकर जाएंगे, ये अपना काम करेंगे, तुम्हारे काम नहीं आएंगे। इस मुल्क में 13.7 अरब रुपया रोजाना करप्शन होती है। हम इसको खत्म करेंगे। हम इस पाकिस्तान में 28,000 यतीमों की कफालत कर रहे हैं। 28,000 यतीमों को बेहतरीन रहाइश दे रहे हैं, बेहतरीन तालीम दे रहे हैं। और मैंने देखा कि कितने यतीम बच्चे हम घरों से उठाकर लाए थे और आज वो मेडिकल कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, आज वो इंजीनियर बन गए हैं, उनके खानदान उन पर फख्र करते हैं। लेकिन इस मुल्क में 46 लाख यतीम बच्चे हैं। 46 लाख यतीमों की कफालत कोई पार्टी नहीं कर सकती, इसके लिए हुकूमत चाहिए। मैं आपसे भी वादा करता हूं, और मेरा ये वादा मुस्लिम लीग और पीपल पार्टी के वादों की तरह नहीं है। मेरा ये वादा सच्चा वादा है, ये एक मोमिन और मुसलमान और मुजाहिद का वादा है। आप जमात इस्लामी का साथ दे, हम आपको वही हक देंगे जो अल्लाह और रसूल ने आपको दिया है। हम आपके लिए वरासत का हक मांगते हैं। हम आपके लिए अलहदा मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटियां बनाएंगे। हम आपके लिए अलहदा ट्रांसपोर्ट का इंतजाम करेंगे। हम बच्चियों के लिए तालीम को मुफ्त बनाएंगे और फिर जो वालिदैन बच्चों को नहीं पढ़ा सके वो जेल जाएंगे, इसलिए कि तालीम हासिल करना ये खवातीन का हक है। मैं खैबर पख्तूनख्वा में मिनिस्टर था, फाइनेंस मिनिस्टर, खवातीन यूनिवर्सिटी बनाई, गर्ल्स मेडिकल कॉलेज बनाया और बच्चियों को प्राइमरी स्कूल में स्कॉलरशिप देता था ताकि बच्चियां पढ़े और आगे बढ़े। आज आपको 50 रुपए फी यूनिट हुकूमत दे रही है। क्यों? इसलिए कि अपने मुफादात के लिए उन्होंने गलत मुआहिदे किए हैं। और इस इलेक्शन में हिस्सा लेने वाले फिर वही लोग आए हैं। काश आज पाकिस्तान का इख्तियार और हुकूमत जमात इस्लामी के साथ होती, मैं देखता कि इसराइल नामी मुल्क किस तरह मेरे बच्चों और मेरी माँ और मेरे बेटियों पर बमबारी कर रहा है, मैं उनके साथ देखता। गुज़श्ता 40 सालों से यरगमाल बनाया है। अब इन यरगमाल शहर को दोबारा इन हाईजैकर से आजाद करना है। इनके साथ हमने 40 साल का हिसाब किताब करना है। ये नहीं बच सकते इंशाअल्लाह। ये डरते हैं इलेक्शन से। अब ये खुद भी महसूस कर रहे हैं कि ये वो पुराना लाहौर ही नहीं है। अब लाहौर के लोग जाग गए हैं, अब लाहौर के लोग बेदार हो गए हैं। मैं लाहौरियों से कहता हूं, ये जब तुम्हारे गली और कूचों में आ जाए, इनसे पहले 80,000 अरब कर्जों का हिसाब किताब मांगे। लेकिन इन गलियों और कूचों में जब ये मुस्लिम लीग के लोग आएंगे, जब ये बाकी लोग आएंगे, उनसे पूछे कि आप तो बड़ी जमात है, आप कहते हैं आपने कितने बार हुक्मरानी की है, लेकिन आप गजा के लिए क्यों नहीं बोले?
آپ نے فلسطین کے حق میں کوئی ایک جلوس نکالا؟ میں لاہوریوں سے پوچھتا ہوں کہ اس مسلم لیگ نامی جماعت نے جس کی قیادت نواز شریف کے ہاتھ میں ہے، اس شہر لاہور میں غزہ کے مسلمانوں کے لیے ایک جلوس کیا ہے، ایک مارچ کیا ہے، ایک مظاہرہ کیا ہے، ایک جلسہ کیا ہے، 1 روپیہ ڈونیشن دیا ہے؟ جن کی وجہ سے پاکستان ٹوٹ گیا، اس نعمت کو، اس رحمت کو ان 76 سالوں میں ان ظالم حکمرانوں نے تمہارے لیے زحمت بنایا ہے۔ 65% انتہائی ذہین جینیس ترین نوجوانوں کی صورت میں 1000 کلومیٹر ساحل سمندر، جب یہ تمہارے گلیوں میں آ جائے، ان سے پوچھے کہ وہ جو قرض اتارو اور ملک سنوارو، اس میں ہمارے ماؤں بہنوں اور بیٹیوں نے اپنے زیورات تمہارے حوالے کیے تھے، پہلے اس پیسے کا حساب دو۔ میرے دوستو، یہ سیاسی برہمن عوام کو شودر سمجھتے ہیں، یہ اب بھی اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے ہیں۔ یہ کہاں کی جمہوریت ہے کہ ایک ملک پر 2 خاندانوں کی حکومت ہو، ایک طرف زرداری خاندان اور دوسرے طرف شریف خاندان۔ جماعت اسلامی نے لاہور میں ملین مارچ کیا، جماعت اسلامی نے اسلام آباد اور کراچی میں ملین مارچ کیا، جماعت اسلامی نے قومی فلسطین کانفرنس بلائی۔ میں جماعت اسلامی کے امیر کے حیثیت سے ایران گیا، میں استنبول گیا، میں قطر گیا، ان تمام حکمرانوں سے میں نے یہی مطالبہ کیا، جہاں غزہ ہے وہاں جانا چاہتا ہوں، جہاں میرے بھائی مر رہے ہیں میں بھی وہاں مرنا چاہتا ہوں، جہاں میرے بھائی چل رہے ہیں میں بھی ان کے ساتھ شریک ہونا چاہتا ہوں۔ اگر بائیڈن امریکی صدر اسرائیل جا سکتا ہے، میں بھی غزہ جا سکتا ہوں۔ کہ یونیورسٹی سے فراغت کے بعد اس وقت تک آپ کو بے روزگاری الاؤنس ملے گا جب تک آپ کو آپ کی صلاحیت کے مطابق روزگار نہیں ملتا۔ میرے بھائیوں سن لو، یہ کیسا پاکستان ہے جس میں ہر گھنٹہ پی آئی اے 1 کروڑ خسارے میں، ریلوے ہر دن 14 کروڑ خسارے میں، آپ کا سٹیل مل ہر دن 37 کروڑ خسارے میں، اور بوجھ کون برداشت کرتا ہے؟ آپ برداشت کرتے ہیں۔ یہی مافیاز فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ہم انشاءاللہ تعالی ان خساروں کو ختم کریں گے، کرپشن کو ختم کریں گے، اور کرپٹ لوگوں کو ایسے عبرتناک سزائیں دیں گے کہ وہ اپنی نسلوں کو بھی یہی بات بتائیں گے کہ پاکستان میں رہنا ہے تو کرپشن نہیں کرنا ہے۔ خوشحال پاکستان، ایک خوشحال پنجاب، ایک خوشحال صوبہ سندھ، ایک خوشحال بلوچستان، ایک خوشحال خیبر پختونخوا، ایک خوشحال کشمیر، ایک خوشحال گلگت بلتستان کے لیے جماعت اسلامی کو ووٹ دے۔ اور اب لوگوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے اس ایجنڈے اور منشور کے ساتھ اگر آپ لوگوں کا اتفاق ہے تو ان گلیوں اور کوچوں میں جا کر چوروں کا مقابلہ کرے۔ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے؟ آپ کو عزت کے ساتھ جینے سے محروم رکھا ہے۔ وقت آیا ہے 8 فروری ان کے لیے یوم الحساب بنا دے، 8 فروری ان کے لیے قیامت کا دن بنا دے، اور قیامت میں یہی ہوگا، ہر انسان کو اپنے اعمال کے مطابق جزا بھی ملے گا اور سزا بھی۔ میں امید رکھتا ہوں یہاں ہم نے جماعت اسلامی نے جن نوجوانوں کو، بزرگوں کو ٹکٹ دیا ہے، میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ اچھے لوگ مجھے لاہور میں اور نہیں ملے ہیں۔